नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ सैयद आकिब शिराज़ी और आप देख रहे हैं मेरा चैनल नुक्ता हयात। आज एक बार फिर एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आज का मेरा मौजू है माँ की नाफरमानी का अंजाम, वालिदैन के साथ बुरा सलूक करने वालों का अंजाम। आज की वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया और कहने लगा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक नौजवान की जान निकलने का वक़्त है और लोग उसे कलमा शहादत पढ़ने की तलकीन कर रहे हैं, लेकिन उसकी ज़ुबान नहीं खुलती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या वो शख्स नमाज पढ़ता था? तो उस शख्स ने जवाब दिया कि जी हाँ, नमाज तो पढ़ता था। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके साथ तशरीफ़ ले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उस आदमी के पास पहुँचे तो वो नज़ा का वक़्त था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई कि कलमा पढ़। वो शख्स बोला, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझसे कलमा नहीं पढ़ा जाता। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, आखिर क्यों, क्या बात थी? मालूम हुआ कि वो माँ बाप की नाफरमानी करता रहा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि क्या इसकी माँ जिंदा है? तो लोगों ने बताया कि जी इसकी माँ जिंदा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फ़ौरन इसकी माँ को बुलाया जाए। जब उसकी बूढ़ी माँ को बुलाया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या ये तुम्हारा बेटा है? उस बुढ़िया ने कहा कि जी हाँ, ये मेरा बेटा है और इसने मेरा बहुत दिल दुखाया हुआ है, इसने बहुत नाफरमानी की मेरी, जिससे मैं नाराज़ होकर इससे चली गई इसके पास से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसका आखिरी वक़्त है और इस वक़्त ये जहन्नम में जा रहा है, इसको कलमा भी नसीब नहीं हो रहा। तो क्या आप पसंद करेंगी कि आपका बेटा आग में जले? तो उस माँ तो फिर माँ ही होती है। उस माँ ने कहा कि मैं कभी भी नहीं पसंद करूँगी कि मेरा बेटा जहन्नम में जाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे और अल्लाह को गवाह बनाकर अपने बेटे को माफ़ कर दो। अभी माँ के मुंह से ये अल्फाज निकले ही थे कि बेटे, मैंने तुझे माफ़ किया, तेरी सारी ख़ताएँ माफ़ की, कि इतने में भी अल्फाज निकले ही थे माँ के मुँह से कि इतने में उसको कलमा नसीब हो गया। तो ये है माँ बाप की नाफरमानी का जो एक नाफरमानी करने की सज़ा, कि कलमा भी नसीब नहीं हो रहा था, लेकिन माँ की दुआ के अंदर असर आप देखें कि माँ का माफ़ करना और फ़ौरन ज़ुबान पर कलमे का जारी होना। इस एक और छोटा सा वाक़या मैं आपके सामने रखता हूँ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा अल्लाह ताला से पूछा कि जन्नत में मेरा साथी कौन होगा? तो इरशाद हुआ कि फ़लाँ कसाब होगा। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम कुछ हैरान हुए और इस कसाई की तलाश में चल पड़े। जाते जाते एक दुकान पर पहुँचे कि वहाँ एक कसाई गोश्त बेचने में मसरूफ़ था। अपना कारोबार ख़त्म करके इसने गोश्त का एक टुकड़ा एक सफ़ेद कपड़े में लपेटा और घर की तरफ रवाना हो गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने इस कसाई के घर के बारे में मज़ीद कुछ जानने के लिए बतौर मेहमान चलने की इजाज़त चाहिए। घर पहुंचकर कसाई ने गोश्त पकाया। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उसके साथ चले गए उसके घर, तो घर पहुंचकर उस कसाई ने गोश्त पकाया, फिर रोटी पकाकर इसके टुकड़े टुकड़े शोरबे में नरम किए और दूसरे कमरे में चला गया, जहां एक नहायत कमज़ोर बुढ़िया पलंग पर लेटी हुई थी। कसाब ने वो मुश्किल से सहारा देकर उठाया और एक एक लुक़मा इसके मुंह में देता रहा। जब इसने खाना तमाम किया तो बुढ़िया का मुंह साफ किया। बुढ़िया ने कसाब के कान में कुछ कहा, जिसे सुनकर कसाई मुस्कुराया और बुढ़िया को वापस लौटा दिया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो ये सब कुछ देख रहे थे, आपने कसाब से पूछा कि ये बूढ़ी औरत कौन थी और इसने तेरे कान में ऐसा क्या कहा जिस पर तू मुस्कुराया? तो कसाब बोला कि ये बूढ़ी औरत मेरी माँ है। घर आने के बाद मैं सबसे पहले इसके काम करता हूँ, इसकी खिदमत करता हूँ, इसको खाना खिलाता हूँ और ये बहुत खुश होती है और मुझे दुआएं देती है।
اور اس کی دعا کے کیا الفاظ ہوتے ہیں کہ اللہ تجھے جنت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ رکھے، جس پر میں مسکرا دیتا ہوں کہ بھلا میں کہاں اور موسیٰ علیہ السلام کہاں۔ تو یہاں سے آپ ماں کی دعا کے اندر جو ایک اللہ تعالیٰ نے اثر رکھا ہے، یہاں سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ماں کے منہ سے دعا نکلی تو اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے اس کے گھر، قصائی کے گھر بھیج دیا۔ اب جب قصائی کو نہیں پتا تھا کہ میں جس سے بات کر رہا ہوں وہ موسیٰ علیہ السلام ہے، تو موسیٰ علیہ السلام نے جب سنا یہ واقعہ تو موسیٰ علیہ السلام مسکرائے اور کہا کہ اے خوش نصیب انسان، میں ہی موسیٰ علیہ السلام ہوں، واقعی تمہاری ماں کی دعا قبول ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے بھی یہ بشارت دی ہے کہ فلاں ایک قصائی ہے جو جنت میں تمہارا ساتھی ہوگا۔ آج تمہاری ماں کی دعا رنگ لے آئی کہ میں خود تمہیں تلاش کرتے کرتے تمہارے گھر تک آ گیا کہ میں دیکھوں کون وہ خوش نصیب شخص ہوگا جو جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ماں کی دعا کے اندر ایک ایسا اثر رکھا ہے جو فوراً عرش پر جاتی ہے۔ ماں باپ کی دعا اور استاذ کی دعا، یہ جو دعائیں ہوتی ہیں یہ فوراً عرش پہ جاتی ہے اور وہاں سے قبول ہو کر نیچے آتی ہیں۔ تو اپنے ماں باپ کی خدمت کرنے، ظاہر ہے ماں باپ تو تب ہی دعا دیں گے جب ہم ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، جب ہم ان کی خدمت کریں گے۔ تو اپنے ماں باپ کی خدمت کرتے رہا کریں، ان سے اچھا سلوک کرتے رہا کریں اور ان کی دعائیں لیتے رہا کریں اور ان کی دعا فوراً قبول ہوتی ہے۔ ایک چھوٹا سا اور واقعہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث بیان کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف فرما ہو رہے تھے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ممبر کی پہلی سیڑھی پر پاؤں رکھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آمین۔ جب دوسری سیڑھی پر پاؤں رکھا تو پھر کہا آمین۔ جب تیسری سیڑھی پر پاؤں رکھا تو پھر کہا آمین۔ تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ماجرا ہے کہ آپ بغیر کچھ کہے آپ ممبر کی سیڑھی پر پاؤں رکھتے ہیں اور آپ آمین کہتے جا رہے ہیں، تو یہ کیا ماجرا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں ممبر کی پہلی سیڑھی پر پاؤں رکھ رہا تھا تو جبرائیل علیہ السلام میرے سامنے آ گئے اور جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے سامنے آپ کا ذکر کیا جائے اور وہ آپ پر درود نہ بھیجے۔ تو میں نے اس پر کہا آمین۔ جب میں ممبر کی دوسری سیڑھی پر میں نے پاؤں رکھا تو پھر جبرائیل علیہ السلام میرے سامنے آ گئے اور کہا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کے ماں باپ یا ان دونوں میں سے ایک بھی زندہ ہو اور وہ ان کی خدمت نہ کر سکے، ان کی دعائیں نہ لے سکے، ان سے مغفرت نہ کروا سکے، تو ہلاک ہو جائے وہ شخص۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے کہ میں نے پھر کہا آمین۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں نے جب تیسری سیڑھی پر پاؤں رکھا ممبر کی تو پھر جبرائیل علیہ السلام میرے سامنے آ گئے اور کہا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس نے رمضان المبارک کا مہینہ پایا اور اپنی مغفرت اور بخشش نہ کروا سکا، اس مہینے کی قدر نہ کر سکا اور اس مہینے کے روزے نہ رکھ سکا۔ تو میں نے اس پر پھر کہا آمین۔ تو یہ تین مقامات تھے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی آمین کہا گیا۔ تو ہمیں ان تینوں سے بچنا چاہیے کہ ماں باپ کی خدمت کرنا، اس کا بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت زیادہ قرآن مجید کے اندر اف تک کرنے کو بھی منع کیا گیا ہے۔ افم ولا تنہرہما، یہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں کہ ماں باپ کے آگے جب آپ سے کوئی کام کا کہا جائے تو اف تک کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ منع فرماتے ہیں۔ تو والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، حسن اخلاق کے ساتھ پیش آنا، اچھے طریقے سے بات کرنا، ان کی خدمت کرنا، یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ اور ماں سے جو دعائیں نکلتی ہیں وہ فوراً عرشوں پر جاتے ہیں۔ آج کی ویڈیو کے اندر میں ایک نافرمان اولاد کا جو برا انجام، جسے کلمہ بھی نہیں تھا نصیب ہو رہا، وہ میں نے آپ کے سامنے رکھا۔ پھر ایک ماں کی دعا کے اندر کس طرح اللہ تعالیٰ نے اثر رکھا، وہ بھی ایک موسیٰ علیہ السلام کا میں نے واقعہ آپ کو سنایا۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں مزید ماں باپ کے حوالے سے، ماں باپ کی عظمت اور فضیلت کے حوالے سے میں آپ کے سامنے اور حدیثیں لاؤں گا انشاءاللہ۔ تو اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ آپ سے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔